अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं समी इब्राहिम और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। आज 11 फरवरी है, जुमेरात, सन 2021। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में आज इम्पोर्टेंट मुकदमा डिस्पोज ऑफ हुआ, जो वज़ीर आज़म के तरक्याती फ़ंड्स के हवाले से था, उनके सवाबदीदी फ़ंड्स के हवाले से था, जिसमें ये माजी में होता रहा है कि MNAs को, MPAs को तरक्याती फ़ंड्स मिलता रहा और वो फिर उसमें बहुत शिकायत आई कि करप्शन हुई। ये मुकदमा सुप्रीम कोर्ट का एक लार्जर बेंच सुन रहा था और इसमें बेसिकली जो शिकायत कुनिंदा थे वो खुद काजी फ़ायज़ ईसा साहब, जो सुप्रीम कोर्ट के जज हैं, वो थे। काजी फ़ायज़ ईसा साहब और हुकूमत के दरमियान जो मामलात हैं वो आप सबको पता है। एक सदारती रेफरेंस आया है जो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में अभी ज़ेर समात है, जिसमें कहा गया कि काजी फ़ायज़ ईसा साहब की जो अहलिया हैं उनके नाम प्रॉपर्टी है और उसकी मनी ट्रेल नहीं मिल रही। इस तरह के कुछ इल्ज़ामात उन पर लगाए गए। तो अब वो केस का फ़ैसला होना बाकी है। तो एक एनिमोसिटी की एक हिस्ट्री है काजी फ़ायज़ ईसा साहब और वफाकी हुकूमत के दरमियान। तो ये एक जो ख़बर थी अखबार में छपी हुई, उसकी बुनियाद पर काजी फ़ायज़ ईसा साहब ने खुद नोटिस लिया। ख़बर ये थी कि वज़ीर आज़म ने जो MPAs और MNAs हैं उनके लिए तरक्याती फ़ंड्स की मंजूरी दी है और इसको अमूमी तौर पर रिश्वत से ही ताबीर किया जाता है। इस पर काजी फ़ायज़ ईसा साहब ने यह कहा कि डॉन अखबार ने एक इदारिया भी लिखा, लेकिन क्योंकि हुकूमत ने इसकी तरदीद नहीं की तो इसलिए उन्होंने चीफ जस्टिस साहब को लिख के ये भेज दिया था। और एक बड़ा बेंच बना जिसकी सदारत चीफ जस्टिस गुलजार साहब ने की। उसमें उमर अताब बंदयाल थे, उसमें इजाजुल एहसन साहब थे, मुशीर आलम और काजी फ़ायज़ ईसा। 2 दिन इसकी समाअत हुई, आज और कल। कल भी हमने देखा कि काजी फ़ायज़ ईसा बड़े मुस्तरब थे और उन्होंने ऐसी गुफ्तगू की जो जिसमें उन्होंने प्राइम मिनिस्टर से कहा, प्राइम मिनिस्टर के हवाले से कहा कि वो अपने सेक्रेटरी के पीछे क्यों छुप रहे हैं, प्राइम मिनिस्टर ने क्यों नहीं जवाब दिया, सेक्रेटरी साहब ने क्यों जवाब दिया। जहाँ तक मेरा इंफॉर्मेशन या मुझे याद पड़ता है, उसमें जो नोटिसेस थे वो भी वज़ीर आज़म को नहीं थे, वज़ीर आज़म के सेक्रेटरी को थे। लेकिन बहरहाल काजी फ़ायज़ ईसा साहब ने कल भी जो अटॉर्नी जनरल साहब हैं उनको बोलने नहीं दिया था और सब कमरे अदालत में जो लोग मौजूद थे, समझ में आ रहा था कि काजी फ़ायज़ ईसा साहब खासे इस पे वो एग्रेसिव नज़र आ रहे थे। आज भी और कल ये क्या कहा गया कि आप वज़ीर आज़म की साइंड स्टेटमेंट लेके आएँ और क्लैरिटी के साथ कैटेगोरिकली एक बयान होना चाहिए। जस्टिस गुलजार साहब ने भी ये बात कही, जस्टिस इजाजुल एहसन साहब ने भी ये बात कही। और आज जो अटॉर्नी जनरल हैं खालिद अहमद साहब, वो लेके आए प्राइम मिनिस्टर की और सेक्रेटरी की साइंड, उसमें सेक्रेटरी ख़जाना की साइंड स्टेटमेंट थी, जिसमें उन्होंने ये कहा कि किसी किस्म की भी कोई तरक्याती फ़ंड्स नहीं दिए जा रहे और ना ही कोई ऐसा इरादा है। बिल्कुल कैटेगोरिकल स्टेटमेंट थी। लेकिन काजी फ़ायज़ ईसा साहब ने कहा कि मुझे व्हाट्सएप पे कुछ डॉक्यूमेंट्स आए हैं जिसमें NA-65 में पैसे खर्च किए गए हैं और साथ ही उन्होंने ये कहा कि अगर ये खर्च किए गए हैं पैसे, अगर ये डॉक्यूमेंट असली हैं तो फिर हुकूमत जो है वो बड़ी प्रॉब्लम में होगी, क्योंकि इस हलके में हुकूमत का ये बेसिकली एक इत्तेहादी ने इसमें इलेक्शन लड़ा है और ये अवामी फ़ंड्स का नाजायज़ इस्तेमाल है और ये एक सड़क की तामीर के लिए ये की गई। अब इस पर अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान और जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा के दरमियान एक्सचेंजेस हुई, आपस में गुफ्तगू, जिसमें ये कहा अटॉर्नी जनरल साहब ने कि काजी फ़ायज़ ईसा साहब को मुखातिब करके कि आप इस मुकदमे में शिकायत कुनिंदा हैं, क्योंकि उन्होंने वो ये चाह रहे थे कि ये जो व्हाट्सएप पर डॉक्यूमेंट्स आए हैं उनकी तहकीकात होनी चाहिए, उसको देखना चाहिए। इस मौके पर चीफ जस्टिस गुलजार अहमद, जो इस बेंच की सरबराही भी कर रहे थे, उन्होंने सूरत हाल को थोड़ा भांपा और देखा कि ये मामला किसी और तरफ जा रहा है। तो उन्होंने कहा कि इस वक्त हम ये जो डॉक्यूमेंट्स हैं जिनका काजी फ़ायज़ ईसा साहब जिनकी बात कर रहे हैं, हम इस वक्त उनका जायज़ा नहीं ले रहे कि वो सही हैं या असली हैं, और ये इस वक्त ये हमारे सामने पॉइंट भी नहीं है। तो लेकिन काजी फ़ायज़ ईसा साहब ने ये कहा कि ये व्हाट्सएप वाली, वो इस अटॉर्नी जनरल से वो गुफ्तगू करते रहे, जिस पर अटॉर्नी जनरल ने
کہا قاضی فائز عیسیٰ صاحب سے کہ آپ خود اس میں شکایت کنندہ ہیں، کیونکہ اس میں جو سی ایم میں جو کی گئی، جس کا حوالہ دیا گیا جس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی طرف سے، وہ کسی کی طرف سے فائل نہیں کی گئی سی ایم میں، اور کوئی اس کا یعنی شکایت کنندہ نہیں ہے. یہ صرف قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے ہی اس مسئلے کو اٹھایا. ایکچولی یہ مسئلہ ٹھیک ہے، یہ بالکل جینون مسئلہ ہے. ترقیاتی فنڈز کا استعمال ایم این ایز اور ایم پی ایز کو وہ اسکیم ضرور دیں، اور جو آئین اور قانون کے مطابق طریقہ کار ہے اس میں دیکھا جائے کہ اگر وہ بنتی ہے اسکیم تو اس پر ڈیولپمنٹ ہونی چاہیے، لیکن صرف ایک ان کو خوش کرنے کے لیے یا ان کو پیسے دینے کے لیے جو ماضی میں ہوتا رہا وہ دینا انتہائی طور پر غلط ہے. اور اس حوالے سے قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا پوائنٹ ٹھیک ہے اور ٹھیک تھا. لیکن جو عدالت میں پچھلے 2 دنوں میں ہمیں نظر آیا، اس میں ایسا لگا کہ جیسے جو ایک اینیموسٹی کسی کیفیت ہے وفاقی حکومت کے ساتھ، وہ ریفلیکٹ ہو رہی تھی. اور یعنی پھر صورتحال اس طرح سے بنی کہ چیف جسٹس صاحب کو یہ کہنا پڑا کہ ہم اس وقت ان ڈاکومنٹس کا جائزہ نہیں لے رہے. جو واٹس ایپ جو قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے کہا کہ آیا کہاں سے آیا یہ بھی نہیں پتہ، کوئی نامعلوم نمبر سے آیا، تو اس پر پھر عدالت نے آرڈر بھی نہیں لکھوایا. اور جو چیف جسٹس صاحب ہیں، چیف جسٹس گلزار صاحب، عدالت ججز اٹھ کے واپس چلے گئے یہ کہہ کے کہ کیونکہ کیٹاگوریکل ایک سٹیٹمنٹ آ گئی ہے، پرائم منسٹر صاحب نے یقین دہانی کرا دی ہے کہ نہ ہی کوئی فنڈز دیے گئے ہیں اور نہ ہی کوئی اس طرح کا ارادہ ہے، تو اس لیے یہ کیس ڈسپوز آف کیا جاتا ہے. لیکن قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو تھے وہ بات کر رہے تھے، اور انہوں نے یہ کہا کہ پرائم منسٹر نے کیوں نہیں تردید کی. تو اٹارنی جنرل صاحب نے کہا کہ اب وزیر اعظم کے پاس کوئی اس طرح کی ٹائم، وہ اگر خبروں کی تردید کا اس میں پڑ جائیں تو پھر تو وہ کوئی کام ہی نہیں کر سکیں گے. تو قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے کہا کہ وہ وزیر اعظم کا لفافے تقسیم کر رہے تھے، تو وہ کوئی پھر مصروف نہیں تھے، ان کے پاس خبروں کی تردید کا ٹائم نہیں ہے. بڑی ایک عجیب سی یہ بات لگی، لفافے کر رہے تھے. اس سے پہلے کل بھی قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے کہا کہ آپ کی جو انفارمیشن منسٹرز ہیں وہ آ کے ایک بمبارڈمنٹ کرتے ہیں، پروپیگنڈا کا لفظ استعمال کرتے ہیں. تو ایک قاضی فائز عیسیٰ صاحب بلوچستان ہائی کورٹ کے چیف جسٹس بھی رہے ہیں، ان کی طرف سے جو گفتگو یا جو آبزرویشنز آ رہی تھیں وہ ایک جو وفاقی حکومت کے ساتھ جو ایک اینیموسٹی یا جو اس سے وہ بہت زیادہ وہ ریفلیکٹ ہو رہی تھی. اور آج انہوں نے جو واٹس ایپ کا حوالہ دیا کہ مجھے واٹس ایپ پر آئے ہیں، تو بہت سارے جو جرنلسٹ تھے ان کا یہ کہنا تھا کہ یہ جو اب یہ ان کا کہنا تھا، مجھے نہیں پتہ یہ بات سچ ہے یا نہیں، کہ یہ جو واٹس ایپ کا حوالہ دیا گیا، شاید یہ واٹس ایپ کی جو ایک خبر چلائی گئی تھی جے آئی ٹی کے بنانے کے حوالے سے، تو قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے بھی واٹس ایپ کا حوالہ دیا کہ یہ بھی واٹس ایپ پر آئے ہیں. بہرحال آج جو کچھ بھی ہوا عدالت میں، اس میں جو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب اور وفاقی حکومت کے درمیان جو کنفرنٹیشن چل رہی ہے، ایک تو وہ اس کی یاد تازہ ہوئی، اور دوسرا ان کے علاوہ جو باقی جو 4 ججز تھے، جس میں جسٹس مشیر عالم، جسٹس عمر عطا بندیال، جسٹس اعجاز الاحسن اور چیف جسٹس گلزار صاحب، وہ کوئی قاضی فائز عیسیٰ صاحب سے نہ ہی ان کی جو ساری وہ جو ایشو اٹھا رہے تھے، نہ ہی وہ اس سے انفلوئنس ہوئے، نہ ہی وہ اس سے متاثر تھے، اور نہ ہی ایسا لگتا تھا کہ وہ اس میں انٹرسٹڈ تھے. اور قاضی فائز عیسیٰ صاحب عدالت میں اس بینچ میں ہمیں تنہائی نظر آئے. بہرحال اجازت دیجیے، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے جلد ملاقات ہوگی. اللہ نے